मसीह में मेरे तमाम बहन भाइयों को सलाम। आपकी बहन, आपकी बेटी अनीता जेम्स आपको वेलकम करती हूँ इस चैनल पर जिसका नाम है यीशु ज़िंदगी का चश्मा। आज मेरे अज़ीज़ों, खुदावन के पाक कलाम में से मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि जब हमारी ज़िंदगी में मुसीबत हो, परेशानी हो, तो खुदा का कलाम हमें यही सिखाता और समझाता है कि हमें अपनी मुसीबत में जो है वो दुआ करनी है, और साथ ही हमने कुछ अपने बहन भाइयों के लिए हम दुआ करेंगे। अज़ीज़ों, मुसीबत जब हमारी ज़िंदगी में आती है वो कुछ वजूहात की वजह से आती है। मैं खुदावन के पाक कलाम में से पढ़ूंगी यकूब की बुक, उसका 5 बाब और उसकी 13 वर्ष को पढ़ूंगी। अगर तुम में कोई मुसीबत ज़दा हो तो दुआ करे, और अगर खुश हो तो हम के गीत गाए। आमीन। अजीज़ों, खुदावन का पाक कलाम हमें यही सिखाता और समझाता है कि जब हमारी ज़िंदगी में मुसीबत आए तो हमें जो है दुआ करने की ज़रूरत है। मुसीबत बाज़ औक़ात हमारे किसी गुनाह की वजह से, गलतियों की वजह से, या फिर हमारी ज़िंदगी में कोई आजमाइश होती है तो उस वजह से आती है। और ये कलीसिया तौर पर हो सकती है मुसीबत, ये ख़ानदानी तौर पर हो सकती है, ये शख्सी तौर पर जो है ये मुसीबत होती है। मुसीबत तरह तरह की होती है, जैसे कि कोई बीमारी की सूरत में आ सकती है हमारी ज़िंदगी में मुसीबत, किसी आजमाइश की, अगर कोई शख्स खिदमत में होता है तो उसकी ज़िंदगी में आजमाइश की सूरत में आती है, माली मुश्किलात की वजह से भी ये मुसीबत आ सकती है। लेकिन खुदावन का कलाम इन तमाम सूरतों में हमें क्या सिखाता और समझाता है कि हम जब मुसीबत में हो, तकलीफ़ में हो, परेशानी में हो, तो हमें खुदा से दुआ करने की ज़रूरत है। हमें आसमानों के खुदा के सामने झुकने की ज़रूरत है, खाकसार होकर रोज़ा दुआ में ठहर कर जो है खुदावन के मज़बे पे झुकनी है। क्योंकि अज़ीज़ों, खुदावन के आगे कोई भी तकलीफ़, कोई भी मुश्किल, कोई भी परेशानी जो है वो ठहर नहीं सकती। जिस तरह से इफसियों की कलीसिया में पौलुस रसूल ने कहा कि हर वक्त, हर तरह से रूह में जो है खुदा के सामने दुआ करो, इल्तिजा करो, मिन्नत करो, क्योंकि वही हमें तमाम मुश्किलों से, तकलीफ़ों से, बीमारियों से निजात देने वाला ज़िंदा हमारा खुदा है। इसी तरह हम इब्तिदाई कलीसिया में देखते हैं कि जब पतरस रसूल को जो है कैद किया गया तो उसके पीछे जो है उसकी कलीसिया जो है यूनिटी में होकर, जो है एक रूम में होकर उस मुसीबत पे दुआ कर रहे थे। और देखते हैं हम कि कलाम मुक़द्दस हमें सिखाता, समझाता है और बताता है कि किस तरह से पतरस की ज़िंदगी में जो है खुदा ने अपने बड़ा जलाल को ज़ाहिर किया। पौलुस रसूल और सलास की हम जो है मिसाल देखते हैं। जब वो कैद में थे, वो मुसीबत में थे, उन्होंने खुशी के, हम्द के गीत गा कर जो है खुदा के आगे अपनी इल्तिजा रखी, मिन्नत की, और खुदावन ने जो है उनकी दुआ को सुनकर किस तरह से उनको जो है उनको सेव किया। इसी तरह अज़ीज़ों, हमारी मुसीबत में, हमारे दुख में, हमारी तकलीफ़ों में जब हम होते हैं तो हमें दुआ करने की ज़रूरत है, हमें इल्तिजा करने की ज़रूरत है, और खुदावन जो है हमारी तमाम मुश्किलों से, तकलीफ़ों से हमें रहाई देगा। आमीन। आइए अज़ीज़ों, हम दुआ करते हैं कि खुदावन, अगर हम में से कोई मुसीबत में है, हम में से कोई अगर तकलीफ़ में है, परेशानी में है, तो खुदा का कलाम आज आपको इनकरेज करता है कि हमें दुआ में ठहरने की ज़रूरत है, रोज़े में ठहरने की ज़रूरत है, उसके आगे खाकसार होने की ज़रूरत है, और वो आसमान से हमारी इल्तिजा को सुनकर जो है हमें इस मुसीबत से, दुखों से, तकलीफ़ों से निकालेगा। आमीन। आइए हम दुआ करते हैं। जलाल से भरे हुए ज़िंदा आसमानी खुदा, हम तेरा शुक्र, हम तेरी तारीफ़, तेरे नाम को मुबारक कहते हैं, तेरी जय जयकार करते हैं। खुदूस ज़िंदा आसमानी खुदा, तेरे पाक कलाम के लिए, तेरी मीठी बातों के लिए खुदावन, जो शहद के टपकों से भी ज़्यादा शीरीन और मीठी है खुदावन, जो है खुदावन ये कलाम है खुदावन, हमारे ज़ख्मों में मरहम की तरह लगता है खुदावन, और हमें इनकरेज करता है कि हम ज़िंदगी में आगे बढ़ने वाले बन सके। इस दुनिया में रहते हुए खुदावन, हमारी तमाम बहन भाइयों की ज़िंदगी में, हम सबकी ज़िंदगी में कोई ना कोई दुख मुसीबत है खुदावन, लेकिन एक खुदावन तेरा कलाम हमें शांति बख्शता है खुदावन, तेरा कलाम हमें जोर बख्शता है खुदावन, तेरा कलाम हमें आगे बढ़ने का खुदावन इनकरेज करता है खुदावन। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं खुदावन, हम अपनी दुखों में, हम अपनी मुसीबतों में खुदावन तुझ कदूस आसमानी खुदा को पुकारते हैं, जो जिंदा खुदा है, जो अपने लोगों की दुआओं पे कान झुकाकर उनकी इल्तिजाओं को सुनता है खुदावन। एकदम तेरे ही आगे झुकते हैं खुदावन, अपने दुखों में, अपनी मुसीबतों में, अपनी परेशानियों में खुदावन। जिस तरह से तूने एकदम पौलुस रसूल की है खुदावन, तूने इल्तिजाओं को सुना, जिस तरह से तूने खुदावन पतरस को मुसीबत से निकाला, इस तरह तू आज भी, तेरा हाथ वही कुदरत वाला है खुदावन। तू अपने जोरों बाजू से अपने लोगों को मुसीबतों से, दुखों से, परेशानियों से निकाल, एकदम बीमारियों से निकाल है खुदावन। और अगर ये मुसीबतें, दुख है एकदम, अगर किसी गलती की, किसी गुनाह की वजह से है तो खुदावन, तो अपने लोगों को ये तौफीक दे के तेरे आगे झुक कर एकदम, तेरे आगे झुक कर अपनी गलतियों, खताओं का इकरार करने वाले बन सके खुदावन। एकदम तू
اپنے کلام کو ان زندگیوں پہ لے کر جا جن کو ایک دم اس کلام کی ضرورت ہے، جس کلام کے بھوکے پیاسے جو اندھیرے کی راہ میں بھٹک رہے ہیں خداون، ان کو کوئی راہ نظر نہیں آ رہی ہے خداون، یہ کلام تیرا راہ اور زندگی ہے خداون، جو شانتی بخشتا ہے، جو سکون بخشتا ہے خداون، ان زندگیوں میں یہ کلام ایک دم دو دھاری تلوار کی مانند لگے خداون، اور تیرے لوگ اپنی زندگی تیرے ہاتھوں میں دیتے ہوئے ایک دم تجھے مبارک و قدوس کہنے والے بن سکے خداون۔ میں تیری شکر گزاری کرتی میں ربی رشل ربی یارا، میں ایک شخص کو دیکھ رہی، ایک بھائی کو دیکھ رہی ہوں، وہ نشے کی اسپرٹ میں ہے ربا رشل، اس وقت وہ تڑپ رہے ہیں نشے کو حاصل کرنے کے لیے ربی رشل رضی بابا، وہ 21-22 سال کا ہے، پتلا دبلا سا لڑکا ہے، رنگ صاف ہے ربا رشل رضی با، ہلکی ہلکی منہ پہ داڑھی ہے ربی رشل رضی بابا بابا، اے خداون اس نوجوان کو رہائی دے خداون، ایک دم تو نے کہا ہے جو اس ہیکل کو برباد کرے گا وہ تو اس کو برباد کرے گا خداون، تو اس کو عقل حکمت دے خداون، تاکہ اس سے خداون گندی اسپرٹ سے وہ نجات پائے۔ اسی طرح میں ان تمام نوجوانوں کو تیرے قوی ہاتھوں میں دیتی ہے خداون، جو اس گندی مرض میں ایک دم سفرنگ کر رہے ہیں خداون، شیطان نے ان کو جکڑا ہوا ہے خداون، تو ان پر رحم کرے خداون، تو رحم کرے خداون، تو نے کہا انسان کے لیے تو مشکل لیکن تیرے لیے کوئی بھی کام ناممکن نہیں ہے خداون، ایک دم نشے سے خداون ان کو نکال چھڑا خداون، ان کے عزیزوں کو، ان کے پیاروں کو ایک دم ان کے لیے رکھنے میں کھڑے ہونے کی توفیق دے، تاکہ ان کی دعاؤں کے وسیلے سے یہ زندگیاں آزادی حاصل کرے تیرے یس نام سے ربی رشل، اس شخص کو میں بیڈ پہ لیٹے ہوئے دیکھ رہی ہوں ربی رشل رضا، وہ ایک کمرے میں ربا رشل رضی، ان کے پیٹ میں بہت تکلیف ہے اس وقت، یسو کے نام سے ساری درد، سٹمک کی درد یسو کے نام سے جاتی رہے ربی رشل رضی بابا بابا، ساری انتڑیاں تیرے یسو نام سے ساری کلین ہو جائے، یسو کے نام سے سر طرح کا کینسر مرض یسو کے نام سے جاتا رہے یبی رشل رضی بالا رضا، چھو آئے خداون اپنے لوگوں کو، خداون تیرے کلام کا روح ابا رشل رضی بابا، تیرے کلام کی مہما خداون ان زندگیوں کو چھوئے خداون، اور ہر بیماری سے، ہر تکلیف سے تو اس زندگیوں کو نجات دے یسو کے نام سے ربا رشل رضی۔ اسی طرح میں تیرے مذبے پہ جھکے ہوئے بہن انجلینا کو تیرے ہاتھوں میں دیتی ہے خداون، اس کے ہاتھوں کو ایک دم اس کے سوچو، اس کے خیال، اس کے ذہن کو میں تیرے قوی ہاتھوں میں دیتی ہوں، ایگزام میں اس کی بڑی رہنمائی کرے خداون، اس کو تیاری کرنے کا ایک دم گہرا فضل دے خداون، جو کچھ سیکھے پڑے ذہن نشین ہو خداون، ایک دم اس کے ہاتھوں پہ تیری برکت کو مانگتی ہے خداون، ہر قسم کی درد تکلیف ایک دم ہاتھ کم کپانا ایک دم تیرے یسو نام سے جاتا رہے، ایک دم تو اسے کانفیڈنس دے، اسے ایمان دے، تاکہ ایک دم اچھے گریڈ اچھے نمبروں میں پاس ہوتی ہوئی تجھے مبارک ہے۔ اسی طرح ان تمام بچوں کے لیے دعا کرتی ہے ایک دم جن کے ایگزام ہونے والے ہیں، ایک دم جو تیاری کر رہے تو ان کی بھی عقلوں کو کھول، اپنی حکمت کو اپنے لوگوں پہ ظاہر کر، تاکہ خداون تجھ سے خداون ایک دم اچھے ذہن کو ریسیو کرتے ہوئے اور ایک دم اپنے محنت کا پھل کو تجھ سے ریسیو کرتے ہوئے تجھے مبارک و قدوس کہتے جائے خداون۔ اسی طرح میں تیرے مذبے پہ جھکے ہوئے بہن ہرپیت کو، بہن سرجیت کو، اس خاندان کو تیرے قوی ہاتھوں میں دیتی ہوں، ان کی زندگی میں تو عجیب الجلالی کام کر، ہر طرح کی مشکلیں، دکھ، پریشانیاں ان کی زندگی سے جاتی رہے، ہر طرح کی بیماریاں تیرے یسو نام سے ٹوٹتی جائے، جاتی رہے خداون، تو اپنا کلام کو نازل کر کے اپنی بیٹی کو سرجیت بہن کو کامل شفا دے، ان کے ہسبینڈ کو، ان کے بچوں کو برکت دے، ان کے پپا جی کے کیس سے ان کو رہائی دے، ان کی زندگی کو تو بدل، اور میری بہن ہرپیت کے میڈیکل میں جو بھی رکاوٹ ہے تیرے یسو نام سے جاتی رہے، تو اس کو فتح سے بڑھ کر غلبہ دے میرے پاک خدا۔ اسی طرح تیری بیٹی فتح یابی کے نعرے لگاتی ہوئی تجھے مبارک و قدوس کہتی جائے خدا۔ میں پاسٹر فرحان بٹی کی ایک دم اس کی زندگی کے لیے تیری شکر گزاری کرتی، تو اس کو برکت دے، اس کے کلام سے اپنے مسجد سے اور معمور کرے، ایک دم بچی کی خوبصورت نعمت سے بلیس کرے، ایک دم اپنا گھر مہیا کرے خداوند، کیونکہ تیرا کلام کہتا ہے کہ شیر کا بچہ حاجت مند و بھوکا رہ سکتا ہے، لیکن تیرے پیار کرنے والے ایک دم کسی نعمت کے ایک دم محتاج نہ ہوں گے خداوند۔ تو اپنے بیٹے کے لیے اپنی رحمت و شفقت کے دروازے کھولے، اور اسی طرح میرے جتنے عزیز دعا کو سن رہے ہیں ایک دم جو اپنا گھر چاہتے ہیں خداوند، ان کے لیے بھی اپنے لوگوں کے لیے راہیں ہموار کرے خداوند۔ میں بھائی میتھیو کے گھرانے کو تیرے ہاتھوں میں دیتی ہے خداوند، جو تو نے اچھی بلیسنگ تو نے اپنے بیٹے کو بخشی ہے خداوند، اب عقل حکمت دے ایک
खुदावन जो वो कदम उठाए अपना घर लेने के लिए, फ्लैट लेने के लिए खुदावन, वो तेरी रूह की हदायत से ले खुदावन। तो है खुदावन तू उसकी बड़ी रहनुमाई कर, उसके फैसले पे हम तेरा हाथ को, तेरे साथ को मांगते हैं खुदावन। तो अपने बेटे की रहनुमाई करे खुदावन, उनके बड़ों की रहनुमाई करे खुदावन। मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ और तेरे नाम को मैं मुबारक कहती हूँ एकदम। मैं बहन सुमेरा अरशद को, उसकी फैमिली को तेरे पाक कभी हाथों में देती हूँ। अपनी बेटी को अपने में और गहरा करे एकदम, उसके तमाम जिंदगी के जो है बंधन तोड़। मैं बहन प्रभु हाँ को तेरे कभी हाथों में देती हूँ। अपनी बेटी को बरकत दे, सेहत दे, तंदुरुस्ती दे खुदावन। उसके होने वाले बच्चे की रहनुमाई कर, माँ बच्चे की बड़ी रहनुमाई करे खुदावन। सलामती से इस बच्चे को इस दुनिया में लेकर आए खुदावन। इसी तरह एकदम मैं भाई विकी पटेल को तेरे कभी हाथों में देती हूँ। इस जिंदगी को तो सुकून दे, शांति दे, गुस्से की सारी स्पिरिट जाती रहे खुदावन। अपनी कलाम से भर, अपनी एकदम मोहब्बत से भर, अपने बर्दाश्त से भर, ताकि तेरा बेटा तेरी राहों पे चलता हुआ तुझे कदूस और मुबारक कहता जाए खुदावन। मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ, मैं तेरे नाम को मुबारक कहती हूँ एकदम। और ये सब कुछ मैं मांगती हूँ, पाती हूँ तेरे मीठे प्यारे जलाली आसमानी नाम से, आमीन।